Students, we have heard about biological method, that is the scientific method. We know already about that the scientific method is not an easy method, it requires some steps. उस स्टेप्स को हमने पढ़ा कि उसमें हम क्या क्या करते हैं. अभी आपको एग्ज़ाम्पल दिया है कि एग्ज़ाम्पल हम कैसे अगर हमारे पास एक डिज़ीज़ है मलेरिया तो उसको हम इस बायोलॉजिकल मेथड से कैसे सॉल्व करेंगे. ठीक है. सो द फर्स्ट स्टेप इज़ ऑब्ज़र्वेशन. अब आप देखें हमने कहा था कि हम ऑब्ज़र्व करते हैं कि क्या क्या सूरत हाल है आगे पीछे और पुराने साइंटिस्ट ने क्या आइडिया दी है उसके साथ उसको मैच करेंगे. ठीक है. तो द पेशेंट ऑफ दिस डिजीज़ एक्सपेरिमेंट्स रिकरिंग अटैक्स ऑफ चिल्स एंड फीवर. ये सबसे पहले 2000 ईयर्स अगो एंशिएंट टाइम्स में मलेरिया के बारे में ख़याल था कि पेशेंट को चिलिंग फ़ील होती है, सर्दी फ़ील होती है, क्योंकि सर्द इन्वायरमेंट की वजह से उसको सर्दी फ़ील होती है और उसको टेम्परेचर होता है, फ़ीवर होता है. ठीक है. और फिर दूसरा जो स्टेटमेंट है कि द डिज़ीज़ वाज मोर कॉमन अमंग पीपल हु लिव्ड इन लो मार्शी एरियाज़. लो मार्शी एरियाज़ सोइल की बात कर रहे हैं कि सॉफ्ट होता है और जिसमें पानी होता है उसको मार्शी एरियाज़ कहते हैं. तो जो लोग यहाँ पे रहते हैं ठीक है उनको ये बीमारी है. थर्ड स्टेप ये बताया गया कि व्हेन सम वॉलंटियर्स ड्रिंक द वाटर फ्रॉम मार्शेस, यानी ऐसे लोग हैं जो फ्रीली जो है अपनी मर्ज़ी से मतलब वॉलंटियरली जो है पानी पी रहे हैं. ठीक है. सो उसको मलेरिया नहीं हो रही. दस अ न्यू ऑब्ज़र्वेशन वाज मेड और ऑब्ज़र्वेशन जो है उस हिसाब से चेंज कर दिया गया कि द डिज़ीज़ इज़ नॉट रिजल्ट फ्रॉम ड्रिंकिंग वाटर ऑफ मार्शेस, कि जो बंदा पानी इसका पीता है तो उसको मलेरिया नहीं है. ठीक है. ये 3 स्टेप्स हैं कि चिल और फीवर फील होती है. दूसरी हमने कहा कि लो मार्शी एरियाज़ में जो लोग रहते हैं उसको है, और फिर कहा कि यहाँ से जो पानी पीते हैं उनको तो मलेरिया नहीं है. तो स्टेटमेंट क्या है कि द डिज़ीज़ डिड नॉट रिजल्ट फ्रॉम ड्रिंकिंग. उन्होंने फिर दोबारा सोचना शुरू किया कि द स्टेगनेंट वाटर ऑफ मार्शेस पॉइजन द एयर, कि ऐसा भी हो सकता है कि जो स्टैंडिंग वाटर है, स्टेगनेंट वाटर में स्टैंडिंग वाटर जो खड़ा पानी होता है वो हवा को जहरीला करती हैं. यानी कि पानी जब एक जगह खड़ा हो तो वो गंदा हो जाता है ना, देखा होगा. तो वो एयर को गंदा करती है. वे पीपल ब्रीथ इन दिस बैड एयर, और जब कोई इस बैड एयर में सांस लेता है तो उसको मलेरिया होती है. तो इनका ख्याल था कि मलेरिया हवा से सांस लेने से लगती है गंदे माहौल में. ठीक है. सो दैट इज़ वाई दे गेव द नेम मलेरिया. फिर उसको मलेरिया का नाम दिया गया. एंड द इटालियन वर्ड है माला मीन्स बैड एंड एरिया मीन्स एयर. लेकिन these observations did not help much for solving the problem. So what is the cause of malaria? अब ये भी इसको मैच नहीं कर रही. ये बात भी सही नहीं है कि स्टैंडिंग वाटर से लगती है बैड एयर से. तो ऑब्ज़र्वेशन जो है फिर क्या वजह है. ठीक है. दोबारा से ऑब्ज़र्वेशन जो है उसको अब कर रहे हैं. ठीक है. मतलब कि उस सपोर्ट नहीं कर रहे. 200 years ago it was proved that many diseases are caused by microorganism. 200 साल पहले बताया गया था कि बहुत सारी डिजीज़ है कि माइक्रो ऑर्गेनिज़म से लगती है. तो अगर स्टैंडिंग वाटर से नहीं लग रही, मार्शी एरिया से नहीं लग रहे, तो फिर ये मे बी ये हवा से भी मतलब 3 वजूहात बताए ना. तो फिर क्या हो सकता है. तो मे बी माइक्रो ऑर्गेनिज़म्स हो, क्योंकि ये भी तो सामने आया है. सो मे बी मलेरिया माइक्रो ऑर्गेनिज़म से लगती हो. इन 1878 अ फ्रेंच फिजिशियन लेवेरॉन स्टडीड. लेवेरॉन ने देखे ना स्टडी 200 ईयर्स अगो 1878 में. ठीक है. उसने काम किया. तो ही ऑब्जर्व द ब्लड ऑफ, उसने क्या किया मलेरियल पेशेंट से ब्लड लिया और उसको माइक्रोस्कोप में एग्ज़ामिन किया. एंड ही नोटिस्ड, उसने मालूम किया कि उसकी बॉडी में तो माइक्रो ऑर्गेनिज़म है. सो उसको इस बात पर उसको इस डिस्कवरी पर उसको नोबेल प्राइज़ भी मिला.
ٹھیک ہے. So 5 years after, later on the same microorganism was observed in the blood of malarial patient. اور وہی جو مائکرو آرگینزم تھا، یہ تو ایسے اس نے ٹیسٹ کر لیا اور اس کو مطلب مائکرو آرگینزم بلڈ میں نظر آیا. ٹھیک ہے. اب اس نے جب ملیریا پیشنٹ کا بلڈ ٹیسٹ کیا تو دس مائکرو آرگینزم واز گیون اے نیم پلازموڈیم. تو جب ملیریا کے لیے اس نے بلڈ کا ٹیسٹ کیا تو اس نے اس مائکرو آرگینزم کو ایک نام دیا. کیسے اس کو پکارتے؟ مائکرو آرگینزم تو بہت سارے ہیں نا، تو انہوں نے ملیریل پیشنٹ کا بلڈ ٹیسٹ کر کے اس کو ایک نام دیا جس کو پلازموڈیم کہتے ہیں. یہ آپ دیکھیں، آپ ذرا سوچیں، سارے آبزرویشنز ہیں لیورون کے 200 ایئرز اگو کیا ہوا تھا. پہلے انہوں نے کیا کہا، پہلے موجودہ لوگ کس ماحول میں رہے، مارشی ایریاز میں پانی کس طرح پی رہے. دیکھیں یہ سارے آبزرویشنز ہیں، کوئی سائنٹیفک اسٹڈی نہیں ہے. ٹھیک ہے. سو اس کے بعد ہائپوتھیسس اینڈ ڈیڈکشن ہے. اب یہی چیز دیکھیں، اس کو کہتے ہیں، اس کو ایک اسٹیٹمنٹ دیا گیا، مطلب آسان کر دیا. یہ ساری باتوں کو دیکھیں، اس کا نچوڑ نکالا ہے کہ بایولوجسٹ فردر بلٹ اپون دا اینشینٹ آبزرویشن دیٹ ڈسکوری آف لیورون. ٹھیک ہے. اب اس نے اس کے بیسس پر ایک ہائپوتھیسس پیش کیا کہ دے ڈیولپڈ پلازموڈیم از دا کاز آف ملیریا. اس نے کہا کہ ملیریل پیشنٹ کے بلڈ میں پلازموڈیم ہے. ٹھیک ہے. تو پھر تو ضرور پلازموڈیم کی وجہ سے ملیریا لگتی ہے. ٹھیک ہے. تو پلازموڈیم از دا کاز آف ملیریا. بات سامنے آ گئی ایک مین چیز کہ ملیریا از کازڈ بائی دا پلازموڈیم. فار ٹیسٹنگ دا ہائپوتھیسس تھرو ایکسپیریمنٹ بایولوجسٹ میڈ بائی اے ڈیڈکشن. اس نے پھر ٹیسٹنگ اور ایکسپیریمنٹس بایولوجسٹ نے کیا کیا کہ آپ نے کہا کہ پلازموڈیم جو ہے وہ کاز آف ملیریا ہے. سو ایف پلازموڈیم از دا کاز آف ملیریا، اگر آپ نے کہا کہ یہ پلازموڈیم از دا کاز آف ملیریا، سو دین آل ملیریل پیشنٹ شوڈ ہیو پلازموڈیم ان دیئر بلڈ. دیکھیں کہ اس پہ اب کام ہوگا ہائپوتھیسس کہ ملیریا از دا کاز آف ملیریا. So if you are telling that plasmodium is the cause of malaria, then each and every patient will have plasmodium in their blood. ٹھیک ہے. This is the deduction. ٹھیک ہے. From the plasmodium. Now experiment and result ہم کریں گے. ایکسپیریمنٹ اور رزلٹ کی طرف دیکھیں کہ ان آرڈر ٹو ٹیسٹ، اب ہر پیشنٹ کا بلڈ ٹیسٹ ہوگا اور اس میں پلازموڈیم مائکرو آرگینزم کو دیکھا جائے گا. سو دے ایگزامن، اس نے 100 ملیریل پیشنٹس کو لیا. اٹ واز لیبلڈ، جو جن کا ٹیسٹ کر رہے تھے اس کو ایکسپیریمنٹل گروپ بولا، اور دے آلسو ایگزامڈ کچھ 100 ہیلتھی پیپل کو لیا جس کو کنٹرول گروپ کا نام دیا. ٹھیک ہے. تو ہمارے پاس اس کے ریزلٹ اور ایکسپیریمنٹس کے لیے اس نے 2 گروپس بنائے، ایک ایکسپیریمنٹل گروپ اور ایک کنٹرول گروپ. کنٹرول گروپ 100 ہیلتھی پرسن تھے اور ایکسپیریمنٹل 100 ملیریل پیشنٹ تھے. سو اس کا رزلٹ کیا آیا؟ اٹ واز observed that all the malarial patient has plasmodium in their blood, whereas the blood of healthy person was free from plasmodium, and these results supported the hypothesis is that plasmodium is the cause of malaria. So it was taken as the solution of biological problem. اب یہ اس کا solution بنا. ٹھیک ہے. This is problem number 1. Inshallah tomorrow we will study biological problem number 2. Okay, take care. Allah Hafiz.